आ गया उमर आ जाना है उधर मेरी तरफ ठीक है ओके मैं इंतजार भी करता हूँ तो ये हर जुमे के बाद आपका ये सेशन होता है हर जुमे अच्छा आज मौसम गर्म था नहीं तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा लोग बैठते हैं तो चुपते हुए सवाल भी होते हर हैं तरह के जो खुले आप- ओपन आपको हमारी तरफ से ज़ाती और शख्सी आइली ख़ानदानी हर तरह के सवाल करने की आम इजाज़त है अच्छा अच्छा ठीक है और ये माशाल्लाह 2018 से 2008 से ये अल्लाह ताला की तौफीक से सिलसिला चल रहा है अच्छा अच्छा 2008 से इसको 16 साल तो ये मरकज़ कब से 100 साल 100 साल से 100 साल। मरकज़ है तो आपके पास मैं इसका ख़तीब हूँ ठीक है और यहाँ पे उस्ताद भी था इस साल से नहीं मैं पढ़ा रहा ठीक है पहले मैं उलमा को पढ़ाता था मुस्लिम शरीफ पढ़ाता ठीक है था मेरा जो है ना मैं बेसिक जो है ना वो एक कारोबारी घराने से मेरा ताल्लुक है मेरी अराई बरादरी है ठीक है और मेरे वालिद साहब एक कारोबारी थे मैं अपने ख़ानदान में पहला मौलवी हूँ ठीक है तो सोर्स ऑफ इनकम मैं कारोबार करता हूँ अच्छा किस चीज़ का काम माशाल्लाह हमारा फैमिली बिजनेस है ठीक है और कुछ सैनिटी के रिलेटेड है कुछ मुल्क से बाहर है ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह उससे अच्छा बेहतर यानी कि अब आप इधर से जुमा पढ़ा दिया उसके बाद फ्री हैं इधर से इस जी, मरकज़ से जी, या जी। और भी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं एक और भी जिम्मेदारी एक तालीमी इदारा और भी चला रहा हूँ अच्छा अच्छा कभी मैंने ज़िंदगी में चंदा नहीं मांगा अल्लाह की तौफीक से ना मैं कभी इसका हिस्सा बना तो या हाँ जी तकारीर के मुआवजा भी लेते हैं कोई अगर देता है तो उसका इनकार नहीं लेकिन कभी मांगे नहीं पूरे पाकिस्तान में सबको पता है अगर हाँ मुआवजा ना मिले तो फिर कभी दोबारा उनको टाइम दे देते देते हो लोग गवाह हैं 10 दफ़ा भी ऐसे हुआ है अच्छा एक जगह पे ऐसा रिपीट हुआ है 10 दफ़ा भी ठीक है उमर सिद्दीक असल में बात यह है कि जितने मेरे मुखालिफ हैं जी जी क्यों नहीं मुझे गिरा सके इसका सबब ये है कि मेरा बिजनेस नहीं है ठीक है तकरीरें ना होंगी तो मैं मेरी रोटी तो अंदर किचन मेरा चल रहा है कारोबार ठीक के है। बेस पे फिर अगर वो मुझे आजमाते भी हैं 10 दफ़ा भी बुलाएं तो मैं जाता हूँ इधर से कितना सफ़र है अभी अपना मैंने तो अब मैं आपको खाना खिलाने लगा अच्छा ठीक है तो नहीं वो कहीं खाने के लिए हम जा रहे हैं जी जी चलो वो ना दूसरा हम निकालो जरा दोनों माइक निकालो अच्छा तो वो एक मैंने वीडियो आपकी देखी वो मुनाजरे माशाल्लाह बड़े पुराने मुनाजरे बचपन में बड़े करते थे। तगड़े मुनाजरे अच्छा वो बचपना था जी। अच्छा जब जो है वो मुनाजरे करने की जो है वो यूँ समझ ले आते नहीं थे तब करते रहे जब तबलीग वो आगे बड़े तगड़े आप लोग मुनाजरे अल्लाह की मैंने तौफीक से। मैंने एक बार नहीं कई बार देखने को दिल करता है माशाल्लाह अल्लाह की दोनों। तौफीक से। अच्छा ये जो इदारा है इसको ये अहले हदीस का ये उम्मुल मदारिस है ठीक है। उम्मुल मसाजिद है ठीक है। जामिया मोहम्मदिया को 100 साल हो चुके हैं अच्छा। तक़सीम पाकिस्तान से पहले का ये इदारा है अच्छा अच्छा मोबाइल जल्दी इसके- निकालो अच्छा इसमें और मोबाइल इसके जो मुअस्सिस अव्वल है मौलाना अलाउद्दीन फिर इसके मुअस्सिस सानी मौलाना इस्माइल सलफ़ी फिर शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल्ला और माशाल्लाह तबारकल्लाह अब मौलाना अब्दुल्ला साहब के बेटे होते हैं हाफिज़ इमरान उनके बाद थे मौलाना अब्दुल हमीद हज़ारवी अब हाफिज़ इमरान अरीफ है चीमा साहब का फ़ोन आ रहा है ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੰਨ ਨਾ ਭਾਰਾ ਹੈਗਾ वो बड़े डरे हुए हैं आपसे बड़े ही डरे हुए हैं उन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया मैं चलो कोई बात नहीं किसी आपकी उन्होंने मेरे पे अगले दिन नया काम है ये नहीं कि वो कोई जत्था कर दी है उसको अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लें उसको ज़ेर करें उसकी टो लगाएं उसकी गीबत करें उसके ऐब तलाश करें ला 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 अल्लाह के फजल करम से अखलाकी अक़दार जो है उनकी हर सूरत पाबंदी करता जब आप सफ़र करते हैं मैं तो
آپ کے ساتھ بندے شندے ہوں گے، کتنے متنازع شخصیت ہیں، جتنے معاملات آپ کے خراب ہیں، میں لوگ آپ کی طرف توپوں کا رخ لیے پھرتے ہیں. دیکھیں جی، دوست احباب میرے ساتھ ہوتے ہیں، اچھا لیکن علیہ توکلوا ان کنتم مؤمنین. ٹھیک ہے. میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتا ہوں. نماز، اذکار اور حافظ و ناصر اللہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو پروٹوکول ہے اور یہ جو تکلفات اور رکاوٹیں اور بیریئر ہیں، یہ میں ان سے بڑی شدید نفرت کرتا ہوں. یہ ساری چیزیں احقاق حق اور ابطال باطل میں رکاوٹ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ریاست کے، امت کے ایک عام فرد کی رسائی تھی، اسی طرح ہم تک ایک عام بندے کی رسائی ہونی چاہیے. ہٹو بچو، دور ہو جاؤ. میں ان چیزوں سے نفرت کرتا ہوں. بھائی نعرے لگاؤ، پھول پھینکو، ٹھیک ہے، اتنے افراد ہوں تو میں آؤں گا، مجھ سے ٹائم لینے ہو تو میں آؤں گا، یہ کھانا ہو تو میں آؤں گا، اتنے پیسے ہوں تو میں آؤں گا. یہ ساری بدبودار چیزیں میں اس سے بچتا ہوں. اچھا، عمر صدیق جو انسان ویسے بسیطے انسان بندہ بعض دفعہ اداس ہو جاتا ہے، ہاں، تو آپ بھی اداس ہوتے ہیں ویسے، تو کیا کرتے ہیں اداسی کے؟ جب میں اداس ہوتا ہوں نا تو میں تنہائی پسند ہوتا ہوں. یعنی میں پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ باتیں کرتا ہوں. یعنی ایسے جیسے بندہ آئے گا اپنے دوست کے ساتھ دل سے دعا کرتا ہے نا، تو میں اللہ کے ساتھ خلوت میں وقت گزارتا ہوں. اور کچھ وقت گزارنے کے ساتھ وہ جو کیفیت اداسی کی ہوتی ہے نا، وہ ختم ہو جاتی ہے. تو سب سے زیادہ اکثر جو ورد ذکر آپ کرتے ہیں تنہائی میں یا اداسی میں، کون سا مجھے نا بعض کلمات ہیں کہ جو میری زبان پر کئی دفعہ نیند کے درمیان بھی نکل جاتے ہیں، سوتے جاگتے بھی. ایک توکلت علی الحی الذی لا یموت، توکلت علی الحی الذی لا یموت. پھر اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. پھر لا حول ولا قوة الا باللہ. پھر یہ جو نا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ جو درود شریف ہے، یہ ہمارے گھر کے سب افراد کا ایک وظیفہ ہے یومیہ، بڑے چھوٹے. اسی طرح لا حول ولا قوة الا باللہ. جمعے کا جو موضوع ہوتا ہے وہ پہلے ہی ڈیسائیڈ ہوتا ہے؟ لوگ بھی دیتے ہیں، پھر ماحول اور ملک حالات کے مطابق بھی ہم اس کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ کبھی اور اسلام کے ہر عمل، چھوٹا بڑا، فضائل مسائل، حلال حرام، توحید، اس کی معرفت. پھر توحید کے دو حصے ہیں. عملی حصے میں ہم لوگ کمزور ہیں. وہ عملی حصہ اذکار ہے، دعا ہے، تعلق باللہ ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسپانس ہے. پھر کوئک رسپانس بھی ہے ٹھیک ہے. کہ بندہ کی زندگی میں ایسے حالات بھی آ جاتے ہیں، مصائب ہیں، مشکلات ہیں، بندہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئک فوراً میری مدد جو ہے وہ آنی چاہیے. تو میرے ساتھ ایسے بڑے سارے واقعات ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے میرے ساتھ جو ہے وہ ایسے مہربانی کی کہ مجھے اس کے وجود پر چڑھے ہوئے دن کی طرح یقین ہو. میں ایک دفعہ اجپر گیا تو وہاں بعض دیوبندی میرے پیچھے لگ گئے، سوال و جواب کرتے رہے. ان کی کوشش تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ میری زبان سے کوئی نفرت انگیز مواد جو ہے وہ نکلوا لیں، یا وہ کبھی کہتے رہے ہمیں دم کر دیں. اس طرح یعنی مجھے پتہ نہیں تھا کہ وہاں پہ یہ قانونی طور پہ جرم ہے یا اس کو دہشت گردی تصور کیا جاتا ہے. تو پھر بھی انہوں نے نا شکایت جو ہے نا وہ میری لگا دی. تو جب میری بورڈنگ ہوئی تو بورڈنگ ہونے کے بعد حساس ادارے کے افراد جو ہیں وہ مجھے پکڑ کر ایک کمرے میں لے گئے. تو مجھ سے انہوں نے میرا پاسپورٹ لے لیا، بڑے سارے سوالات کیے. میں الحمدللہ بڑے اعتبار سے اس کا جواب دیتا رہا، لیکن میں دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق میں تھا اور میں پڑھتا رہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور پھر میں پڑھتا رہا اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم واکفنیہم بما شئت وکیف شئت. اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا وہ جو گھبراہٹ کے کچھ آثار تھے نا وہ ختم ہو گئے. یعنی ایسے تھا کہ خوف مٹ گیا، وہ خوف مٹ گیا. اور کچھ ہی دیر کے بعد انہوں نے مجھے کہا کہ ہم معذرت خواہ ہیں، ہم نے آپ کا قیمتی وقت لیا، آپ ہمارے معزز مہمان ہیں، آپ آجیے، آپ جائیں عزت سے
एनवेलप के अंदर एक लिफाफे मुझे उन्होंने रियालात यानी काफ़ी सारे रियाल एक खतीर रकम दी। मैंने कहा नहीं मैंने पैसे नहीं आपसे लेने। वो कहने लगे कि आपको क्या चाहिए कि जिससे आप जो है ना वो समझे कि मेरा मदावा हो गया जो हमने आपको रोका है। जी जी। क्योंकि बड़े अच्छे से वो मेरे साथ फिर पेश आए। अच्छा, अगर आप जुमा रखते हैं जिसके अंदर आप ये अगर आप बात कह दें कि हमारे इस्लाफ ने अंबिया इकराम ने जो मारें खाई इतनी तकलीफ़ें जीतें खाई बर्दाश्त की, तो इसलिए थोड़ी की थी कि हम लोग उजरों में बैठ के उसी तरह फिर दोबारा काम करें जो दूसरे लोग करते हैं, इनकी नफ़ी करते हैं हमारे इस्लाफ। तो आज अगर वो इस्लाफ अब जिंदा होते वो देखते तो कहेंगे यार हम इनके चक्करों में मारे खाते रहे, ये लोग थे। सही बात है, इसमें कोई शक नहीं है। हमारे इस्लाफ ने अपनी रगों का खून देकर मारे खा के जानों के नजराने पेश करके जो है वो अक़ीदा तौहीद फैलाया है। और ये सारी जो चीज़ें अक़ीदा तौहीद के मुनाफिक है। गैरत तौहीद जो है ना, गैरत तौहीद ये जो आप लफ्ज़ बोलते हैं ना मेरे दिल में आपकी कदर बुलंद होती है। गैरत तौहीद का इदराक अल्लाह के फरिश्ते फ़ौरन आ जाते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत और उसकी क़ुव्वतों के लिए दुनिया से लड़ रहा है। अल्लाह को भी अपने बंदे पे बड़ा प्यार आता है। अल्लाह भी बंदे से मोहब्बत करने वाले जो असबाब हैं उन असबाब में से एक सबब जो है वो अल्लाह ताला की तौहीद, उसकी मारिफत, उसकी तारीफ, उसके हुकूक के लिए लड़ना। और जो डाके डाले जाते हैं उसके हुकूक पर अल्लाह जल्ला शान और उनकी नफ़ी करना।